बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज का दिन इमरान खान की कैद के चौथे साल का दूसरा दिन है, क्योंकि 5 अगस्त 2023 को जब ज़मान पार्क से गिरफ़्तार किया गया तो तब से लेके अब तक अब इमरान खान इस कैद में, इस सोबतों में, इस जेल की सुलाखों के पीछे एक काल कोठरी में तन्हा अपने अज़्म व हिम्मत के साथ जो खड़ा है, वो पाकिस्तानी अवाम के लिए खड़ा है, वो नौजवानों के लिए खड़ा है। बात यह है कि कल जो एक जलसा हुआ है पेशावर में, जिसको आप कह सकते हैं कि जो तहरीक इंसाफ के लिए एक इंतहाई अहम मौका था, एक इंतहाई अहम एक वेवलेंथ बनी हुई थी। अगर हम आज़ाद कश्मीर की बात करें, वहाँ पे जो सूरत हाल बनी हुई थी, वहाँ पे जो एहतजाज चल रहा था और जितने ज़ोर से वो एहतजाज चल रहा था, अगर उसको सामने रखें और उस सारी सिचुएशन को देखें, उस सारे सिनेरियो को देखें, और जो मीडिया पे, इंटरनेशनल मीडिया पे जो पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं उस एहतजाज के हवाले से, तो ये वो मुनासिब वक्त था, ये वो वक्त था कि जब आप 27 सितंबर की बजाय 7 दिन का टाइम देके 14 अगस्त के पास कि आज़ादी पाकिस्तान के हवाले से इसको जितनी जल्दी होता इस मामले को लॉन्ग मार्च की शक्ल देते। लेकिन सूरत हाल इसके बरक्स है, मामलात इसके बरक्स हैं, क्योंकि जो इस्लामाबाद से ख़बरें सुहेल आफरीदी तक पहुंची, उसमें मामलात ऐसे थे कि संगीन नताइज के हवाले से बताया गया था कि देयर शुड बी नो लेट अप, देयर शुड बी नो रिलैक्सेशन, नो लीनियंसी, कोई नरमी नहीं बरती जाएगी, कोई रिलैक्सेशन नहीं बरती जाएगी, कोई ऐसा मामला नहीं होगा कि जिसमें आप अगर एक लाइन बॉर्डर की, जैसे कि अवान अदल के बाहर लगा दी गई थी लाहौर में, तो वहाँ भी एक लाइन लगा दी गई थी कि अटक दा पुल तुसी क्रॉस नहीं करना। तो यहाँ तो अटक के पुल तक भी नहीं आए, यहाँ सिर्फ पेशावर शहर के अंदर एक भरपूर जलसा किया, जिसकी ये कहना बेजाना होगा कि जिसकी ग्राउंडिंग, जिसकी बेस अलीमा खानम ने बनाई स्ट्रीट मूवमेंट से, और एक मूवमेंट चला के एक डायनामिक पर्सनैलिटी के तौर पे अपने भाई के लिए सामने आके सूरत हाल जो वाज़े की, तो वो एक, आप कह लें कि मामला ऐसा था कि जिस पे एक स्टेज तैयार कर दी, जिस पे जाके बैठ के तो ये जलसा, एक भरपूर जलसा किया गया। और ये एक गुड साइन है, एक अच्छा इंदिया हुआ कि अभी भी अगर इमरान खान की पॉपुलैरिटी की बात करें, इमरान तहरीक इंसाफ की बात करें, तो अभी भी वो फील्ड में उसी तरह खड़ी है। और इमरान खान की पॉपुलैरिटी की तो बात, सूरत हाल ऐसी है कि इंटरनेशनल जरीदे भी अब इस पे बात कर रहे हैं कि ये विक्टिमाइजेशन है, गैर आइनी, गैर कानूनी है। तो यहाँ पे एक मामला, एक मौका था। और लेकिन इसके बरक्स जबकि हम जेल में मुलाकातें नहीं करवाई जा रही हैं, और ये बात सिर्फ यहाँ तक की जा रही कि हमें एटलीस्ट जेल में मुलाकात करवाई जाए, तो इस जलसे से एक मैसेज एटलीस्ट ये ज़रूर जाना चाहिए था कि अगर रिलीज़ ना भी किया जाए तो एटलीस्ट फैमिली की मुलाकात करवाई जाए, फैमिली को मिलवाया जाए, क्योंकि इनके बच्चों से भी फ़ोन पे बात नहीं करवाई जा रही। और मामला ऐसे हैं कि अब जो जेल के अंदर कहा जा रहा है कि मोहसिन नकवी साहब, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब अगर आप बात करें तो उन्होंने सिस्टम के फेलियर की बात की है। तो सिस्टम जब फेल होता है तो सबसे पहले, अगर डेवलप्ड कंट्रीज़ में देखा जाए, उन मुल्कों में देखा जाए जहाँ सिविलाइजेशन बहुत बेहतर है, तो जो उनके हेड्स होते हैं, जो उनके चीफ एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, वो इस्तीफ़ा सबसे पहले टेबल पे रख देते हैं। लेकिन यहाँ पे सूरत हाल उसके बरक्स है। लेकिन लेट्स सी के इमरान खान के हवाले से जो लॉलीपॉप दिया जा रहा है तहरीक इंसाफ के लीडरान को, सुहेल आफरीदी को, बैरिस्टर गौहर को, तो वो कितना लंबा लॉलीपॉप चलता है और कितनी देर तक ये बर्दाश्त किया जाता है। लेकिन अगर अडयाला जेल के अंदर से बात करें तो कहा यह जाता है, अडयाला जेल के सुप्रेंट की एक रिपोर्ट है जिसमें ये बताया गया, ये कहा गया है कि इमरान खान को जेल के अंदर कोई तंगी, कोई तुर्शी नहीं है, हर तरह की आज़ादी मैसर है, हर तरह की सहूलत मैसर है।
اچھے سے اچھا کھانا جو وہ کہتے ہیں. لیکن اگر دوسری طرف دیکھیں تو اس چیز کی تائید و تصدیق کون کرے گا؟ کیونکہ کچھ عرصہ قبل ان کی آنکھ اور صحت کے حوالے سے جو کہ بات کی گئی کہ ان کی ایک آنکھ ضائع ہونے کا خدشہ ہے. تو اس چیز کی تصدیق ایٹ لیسٹ اگر آپ انہیں ان کی لیگل رائٹس نہیں دے رہے، ان کو ان کے وکلا سے نہیں ملنے دے رہے، لیکن ایٹ لیسٹ کسی بھی انسان کو اس کے ڈاکٹر سے، اس کے معالج سے ملنے کی سہولت دینی چاہیے. کیونکہ یہ جو انسان کا جسم ہے ایک بہت بڑی نعمت ہے. لیکن اب صورتحال یہاں پہ ایسی ہے کہ یہ جو جلسے والا معاملہ تھا، جلسے والا موقع تھا، تو اس میں جو ہے اس کو ایٹ لیسٹ ایک معاملہ جو ملاقات والا تھا، اس موقع سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے تھا. اور اگر ہم اس حوالے سے مزید دیکھیں تو میں جاتے جاتے تھوڑا سا ایک کلیئرٹی جو سسٹم کے فیلئر کی بات کی ہے، جو سسٹم کے حوالے سے بات کی ہے، اور جو کہا جا رہا ہے کہ صوبوں کے حوالے سے، میں صرف اس پہ میں ایک پورا ویلاگ کروں گا، لیکن چھوٹی سی ایک بات میں کہہ کے جا رہا ہوں. آئین پاکستان کے چھتر کے نیچے، سائے کے نیچے، اور جو آئین پاکستان میں لکھا ہوا ہے، یہ بات بالکل صحیح ہے کہ صوبوں کی ڈویژن کے حوالے سے کوئی بھی ایسی رولنگ آئین پاکستان، کوئی بھی ایسا آرٹیکل موجود نہیں ہے جو کہ کیٹیگورک بتائے کہ صوبوں کی تقسیم کیسے ہونی ہے، کس طرح صوبوں کی تقسیم کی جانی ہے. جو آرٹیکل 239(4) جس پہ ہر فورم پہ، سوشل میڈیا پہ، ہر جگہ پہ ڈیبیٹ کی جا رہی ہے، وہ آرٹیکل 239(4) یہ نہیں کہتا کہ آپ صوبے بنا سکتے ہیں. وہ صوبوں کو ڈیوائیڈ کرنے کے حوالے سے نہیں کہتا. میں صرف اس چیز کی کلیئرٹی یہاں دینا چاہ رہا ہوں سننے والوں کو، کہ وہ صرف اس چیز کی کلیئرٹی دیتا ہے کہ اگر آپ نے کسی بھی صوبے کی لمٹس کو الٹر کرنا ہے، اس میں ڈویژن نہیں آتی. آپ کے 4 صوبے ہیں، لیٹ سپوز آپ نے کوئی بھی باؤنڈری صوبہ پنجاب کی کم کرنی ہے یا بڑھانی ہے، تو اس حوالے سے یہ پروین آپ کو بتاتی ہے کہ آپ نے اپنی صوبائی اسمبلی سے 2/3 میجورٹی کے حوالے سے اس میں جو آئینی ترمیم کرنی ہے لمٹس میں، آپ نے اس کو، یہ آپ کو اسنٹ، یہ منظوری چاہیے آپ کو اسمبلی سے، پھر آپ صدر پاکستان کو بھیجیں گے اس کی اسنٹ کے لیے. یہ چیز کیٹیگورک کلیئر ہو جانی چاہیے یہاں پہ کہ اگر آپ نے صوبہ پنجاب کی، صوبہ بلوچستان کی، سندھ کی یا سرحد کی باؤنڈری میں کوئی چینج کرنی ہے، کہ انتظامی معاملات چینج کرنے ہیں، جہاں آپ سمجھتے ہیں آبادی کم ہے، آپ صوبے کو لائن لگا کے اس صوبے کو آلٹر کر دیں اور دوسری طرف لے جائیں، کسی دوسرے صوبے میں آبادی لے جائیں، کسی دوسرے صوبے کے انتظام کے انڈر دے دیں. تو یہ پروین صرف جو سپیکنگ پروین ہے وہ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق صرف یہ بات کرتی ہے. اس سے آگے جو پروویژن 1 ہے وہ فیڈریشنز بنانے کے حوالے سے بات کرتی ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے فیڈریشنز بنا سکتے ہیں. لیکن صوبہ پنجاب کو جو ہے نا پن پوائنٹ کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پہ میں آپ کو جاتے جاتے بتاؤں گا تاکہ اگلے ویلاگ میں اس پہ پوری آپ کو ایک بریفنگ دوں گا کہ صوبہ اتر پردیش، انڈیا کا ایک صوبہ اتر پردیش ہے جس کی آبادی پاکستان کی آبادی سے بھی زیادہ ہے. ایک اکیلا صوبہ جس کی آبادی پاکستان کی آبادی سے بھی زیادہ ہے. پاکستان کے اگر 24 کروڑ تھے، اس کے 24.5 کروڑ ہے، لیکن پاکستان کا رقبہ اس صوبے کے رقبے سے 3 گنا زیادہ ہے. یہ سوچنے سمجھنے والی بات ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں اس کو میں پورا بریف کر کے آپ کو بتاؤں گا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.